The Existence of God. Episode 3. क्या हर मजहब में खुदा का तस्वुर दुरुस्त है? एक मंतकी मवाजना। अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम इस सीरीज के एक नहायत अहम सवाल पर बात करेंगे। क्या वाकई हर मजहब में खुदा का तस्वुर एक जैसा है? अगर नहीं, तो फिर सही तस्वुर खुदा को कैसे पहचाना जाए? बहुत से लोग कहते हैं सब मज़ाहब एक ही खुदा की इबादत करते हैं, सिर्फ नाम मुख्तलिफ हैं। ये बात सुनने में अच्छी लगती है, लेकिन क्या ये हकीकत भी है? आइए एक आसान मिसाल से समझते हैं। फर्ज करें 4 लोग एक ही शख्स के बारे में मुख्तलिफ बातें करें। पहला कहे वो शख्स सिर्फ एक है, दूसरा कहे नहीं वो 3 हैं मगर एक भी हैं, तीसरा कहे वो हजारों शक्लों में जाहिर होता है, और चौथा कहे असल में खुदा जैसी कोई हस्ती है ही नहीं। अब सोचें, क्या ये चारों एक ही हकीकत बयान कर रहे हैं? जाहिर है नहीं, क्योंकि अगर हकीकत एक है तो इसके बारे में एक दूसरे की ज़द बातें एक साथ दुरुस्त नहीं हो सकते। बिल्कुल इसी तरह जब मुख्तलिफ मज़ाहब खुदा के बारे में मुख्तलिफ और बाज़ औक़ात एक दूसरे के बिल्कुल बरअक्स अक़ायद पेश करते हैं, तो ये कहना कि सबका खुदा एक ही है मंतकी तौर पर दुरुस्त नहीं रहता। लेकिन इस वीडियो का मकसद किसी मजहब की तौहीन करना नहीं। हमारा मकसद सिर्फ ये जानना है कि खुदा का कौन सा तस्वुर अक़-फ़ितरत और मुस्तनद वही के ज़्यादा मुताबिक है। हम हर मजहब का जिक्र एहतराम के साथ करेंगे और इसके अपने बुनियादी अकायद को सामने रख कर देखेंगे कि आया वो तस्वुर मंतकी तौर पर मुकम्मल है या नहीं, क्योंकि सच्चाई का फैसला जज्बात से नहीं बल्कि दलील से होता है। पार्ट 1, खुदा को जांचने का मायार स्टैंडर्ड। अब एक बहुत अहम सवाल, अगर दुनिया में मुख्तलिफ मज़ाहिब खुदा के बारे में मुख्तलिफ अकायद रखते हैं, तो आखिर हम कैसे फैसला करें कि कौन सा तस्वुर खुदा दुरुस्त है? क्या सिर्फ इसलिए कोई बात सच हो जाती है कि बहुत सारे लोग इसे मानते हैं, या फिर हमें कोई ऐसा मायार चाहिए जिस पर हर तस्वुर खुदा को परखा जा सके? फर्ज करें 4 लोग आपके सामने आए और हर एक अपने आप को डॉक्टर कहे, क्या आप सिर्फ उनके दावे पर यकीन कर लेंगे, या पहले देखेंगे कि उनके पास इल्म, काबिलियत और सबूत मौजूद है या नहीं? बिल्कुल इसी तरह खुदा के बारे में भी सिर्फ दावा काफ़ी नहीं, हमें एक मंतकी मायार चाहिए। अब सवाल यह है, खुदा में कौन सी सिफात लाजमी होनी चाहिए? सबसे पहली बात, क्या खुदा पैदा हो सकता है? सोचें, जो खुद पैदा हुआ हो वो हमेशा से मौजूद कैसे हो सकता है? और अगर किसी ने इसे पैदा किया, फिर असल खुदा कौन हुआ, वो या जिसने इसे पैदा किया? इसीलिए हकीक खुदा ही हो सकता है जो हमेशा से मौजूद हो और जिसे किसी ने पैदा ना किया हो। दूसरा सवाल, क्या खुदा मर सकता है? अगर खुदा मर जाए तो फिर इसके बाद इस पूरी कायनात का निज़ाम कौन चलाएगा? जो खुद फना हो जाए वो हमेशा के लिए खालिक कैसे हो सकता है? इसलिए हकीकी खुदा कभी नहीं मरता। अब एक और सवाल, क्या खुदा खाने पीने का मोहताज हो सकता है? हम इंसान खाना ना खाएं तो कमज़ोर हो जाते हैं, पानी ना पाएं तो प्यास लगती है, यानी हम अपनी बका के लिए दूसरी चीज़ों के मोहताज हैं। लेकिन अगर खुदा भी खाने पीने का मोहताज हो तो फिर वो खुद मुख्तार कैसे हुआ? जो दूसरों का मोहताज हो वो खुदा नहीं हो सकता। इसी तरह क्या खुदा सो सकता है? जब हम सोते हैं तो हमें अपने इर्द गिर्द की कोई खबर नहीं होती। अगर खुदा भी सो जाए तो इस दौरान पूरी कायनात का निज़ाम कौन संभालेगा? इसलिए हकीकी खुदा को नींद या आराम की ज़रूरत नहीं होती। अब एक और सवाल, क्या खुदा कमज़ोर हो सकता है? अगर कोई खुदा बीमार हो जाए, ज़ख्मी हो जाए या किसी के सामने बेबस हो जाए, तो फिर वो पूरी कायनात पर कुदरत कैसे रखेगा? हकीकी खुदा हर किस्म की कमज़ोरी से पाक होना चाहिए। और आखिरी सवाल, क्या खुदा किसी का मोहताज हो सकता है? अगर खुदा को किसी इंसान, किसी जगह, किसी चीज़ या किसी ताकत की ज़रूरत हो तो फिर वो मुकम्मल खुदा नहीं।
کیونکہ جو خود دوسروں پر منحصر ہو وہ دوسروں کا خالق نہیں ہو سکتا۔ اسے ایک آسان مثال سے سمجھتے ہیں۔ فرض کریں کسی نے ایک موبائل فون بنایا۔ کیا موبائل بنانے والا خود موبائل کے اندر قید ہو سکتا ہے؟ کیا وہ موبائل کی بیٹری ختم ہونے سے خود بھی ختم ہو جائے گا؟ یقیناً نہیں، کیونکہ بنانے والا ہمیشہ اپنی بنائی ہوئی چیز سے بڑا اور مختلف ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح خالق اپنی مخلوق جیسا نہیں ہو سکتا۔ وہ نہ انسان ہے، نہ جانور، نہ کسی جسم کا محتاج، اور نہ ہی اپنی مخلوق کی کمزوریوں کا۔ لہٰذا جب ہم مختلف مذاہب میں خدا کے تصور کو دیکھیں گے تو سب سے پہلے انہی منطقی اصولوں پر اسے پرکھیں گے، کیونکہ جو تصور خدا کو مخلوق جیسا بنا دے وہ عقل کے مطابق کامل خدا کا تصور نہیں ہو سکتا۔ پارٹ 2، ہندو مت۔ اب ہم احترام کے ساتھ ہندو مت میں خدا کے تصور کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک بات واضح کر دوں، ہندو مت ایک بہت قدیم مذہب ہے اور اس کے اندر مختلف مکاتب فکر موجود ہیں۔ اس لیے ہر ہندو ہر عقیدے کو ایک ہی انداز میں نہیں مانتا، لیکن ہم ان تصورات کی بات کریں گے جو عام طور پر معروف ہیں۔ سب سے پہلے سوال، برہمن کیا ہے؟ بہت سے ہندو فلسفوں کے مطابق برہمن وہ ایک اعلیٰ اور آخری حقیقت ہے جس سے پوری کائنات کا وجود ہے، یعنی اصل حقیقت ایک ہے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اگر اصل حقیقت ایک ہے تو پھر اتنے سارے دیوی دیوتے کیوں؟ عام طور پر یہ جواب دیا جاتا ہے کہ مختلف دیوی دیوتے اسی ایک حقیقت کے مختلف مظاہر یا مختلف طاقتوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ مثلاً وشنو کو کائنات کی حفاظت سے جوڑا جاتا ہے، شیو کو تبدیلی یا فنا سے، اور کرشن کو وشنو کا اوتار مانا جاتا ہے۔ یہ ایک مختصر تعارف ہے کیونکہ مختلف ہندو روایات میں اس کی تفصیلات مختلف ہو سکتی ہیں۔ اب ایک اور مشہور سوال، اگر خدا ایک ہے تو پھر مورتی کیوں؟ بہت سے ہندو یہ کہتے ہیں کہ وہ پتھر کو خدا نہیں سمجھتے، بلکہ مورتی عبادت کے دوران توجہ اور یکسوئی کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اسے ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ فرض کریں کسی شخص کے والد بیرون ملک رہتے ہیں، وہ اپنے والد کی ایک تصویر اپنے کمرے میں رکھتا ہے۔ جب وہ تصویر دیکھتا ہے تو اسے اپنے والد کی یاد آتی ہے۔ وہ تصویر اس کے والد نہیں ہوتی، بلکہ صرف یاد دلانے کا ایک ذریعہ ہوتی ہے۔ اسی طرح بہت سے ہندو کہتے ہیں کہ مورتی خود خدا نہیں، بلکہ خدا کی طرف توجہ کا ایک وسیلہ ہے۔ اب یہاں ایک منطقی سوال پیدا ہوتا ہے، اگر خدا ہر جگہ موجود ہے اور وہ ہماری بات سن سکتا ہے تو پھر کسی واسطے یا مورتی کی ضرورت کیوں پیش آئے؟ اگر خدا براہ راست سن سکتا ہے تو کیا انسان براہ راست اسی سے دعا نہیں کر سکتا؟ یہ وہ سوال ہے جس پر ہر شخص کو خود غور کرنا چاہیے۔ اب اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور بندے اور اللہ کے درمیان کسی مورتی، کسی تصویر یا کسی واسطے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اوپن کوٹ، کہہ دو وہ اللہ ایک ہے، اللہ سب سے بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد، اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے، کلوز کوٹ۔ اور ایک اور مقام پر اللہ فرماتا ہے اوپن کوٹ، اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو میں یقیناً قریب ہوں۔ جب کوئی دعا کرنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں، کلوز کوٹ۔ یعنی اسلام کے مطابق اللہ ہر انسان کی دعا براہ راست سنتا ہے۔ اس کے لیے کسی مورتی، کسی تصویر یا کسی درمیانی واسطے کی ضرورت نہیں۔ یہاں ہمارا مقصد کسی مذہب کی توہین کرنا نہیں، بلکہ مختلف تصورات کو احترام کے ساتھ سمجھنا اور پھر عقل، منطق اور وحی کی روشنی میں ان پر غور کرنا ہے۔